गुड मॉर्निंग सहर में पखैर और रजम निकमरग सिंगे जराब तासु टिप टॉप पर मजे के लिदिन खुद पखैर पुख्तनख्वा बोले पिसोर सरदा वक्त गोरे जनाब नेख पनेगा दम पश्तो वरना लिदिन को अनंद पानशंबे या द जमेरात रजदा नन बताओ सबिला बिल मिलमाना हम लरू एंड ऑफकोर्स द नन चिकम स्टोरी दा आगा इंटरेस्टिंग दा खल द पारा कम जे खला सर उस्तूर सर उसियारो सर शौक लरी दास स्टोरी मुंगन साफ सर शेर को खुतासु पदे प्रोग्राम की शिरकत हम कवली शे आगा द लाइव कॉल दलारी जनाब से मंगे टेलीफोन नंबर दे 0518747804 यानी 0501 अत सलोर अत सिफर टेलीफोन नंबर दे जनाब 0518746904 यानी 0501 दार इस्लामाबाद कोर दे 8746904 प्रोग्राम टेलीफोन नंबर दे कतासुगारी तुम व्हाट्सएप मैसेजेस ओके जनाब आगे पर जो नंबर दे 0092-3080-777-880 दा जमुंग दे व्हाट्सएप नंबर दे पर दा सुमुंग था व्हाट्सएप मैसेज स्कूल शिकता सु कॉल ने शिकुली या ता सु कॉल न मिलावेगी बाकी दा गिन अलावा जमुंग दा सोशल मीडिया जिकम हैंडल्स जिकम आईडी जी दा फेसबुक इंस्टाग्राम ट्विटर जमुंग दा हम पर्सन जिकम यूट्यूब चैनल ने वेबसाइट दे ता सु तखकारी की ता सु अल्तम अचते न जमुंग दा चैनल अकाउंट सी दा फॉलो कोली शे जका छ अल्त बताओ जमंग द चैनल्स जमंग द प्रोग्राम सरा से जमंग द चैनल च नूर कम प्रोग्राम मुने ड्रामे चली गी दागे अपडेट्स बताओ से मिलावेगी नु जनाब ने चिकम स्टोरी द कना नगदर च ऑस्ट्रेलिया के मिशो पाकिस्तानी डॉक्टर चिदे आगे यो मोबाइल टेलीस्कोप जोड़ कर दे दग पाकिस्तानी डॉक्टर मकसद ददी ददी लरी लिदुन की टेलीस्कोप ने चिकम दे आगा दाऊ च खलक हग सिमु की चे बेलाबीली सियारी उविनी या शो की चागली दो दार कना दीरो खल को रास रसी ने भी दूरबीन होता सिंह जम उसमा तो सब पता रहे चला गया दी दूरबीन जो पैदा का मौजूद सियारी कर उन्होंने जमा लास रसी को ना गई दगा खल को तपारा बाय दास हुई डॉक्टर अकबर हुसैन पवेना दगा टेलीस्कोप तर लस जरा किलोमीटर ज्यात दली दो वर्तियाल यानी लस जरा किलोमीटर न ज्यात आगा कतलेशी दगा टेलीस्कोप वसीला यौ सखतर लस सेंटीमीटर पूरे द खलाई कसाफात दली दो इम्कान शता दे द बीबीसी उर्दू द यवी रिपोर्ट लमख दाला द यो टैंक पक शिकल दे चंगा ता सुबह दागी शिकल कारी गे हम और यो प्लास्टिक की गुंबद दे ची पदी की द यूलस इंच प या यून पर दियार मीटर दूरबीन नसब शवे दे आओ पदी की खलग कवले शी ची पासा नहीं सर सूरी ला निगदी उगुरी वाओ सही दा मुझे सूर लिदो आई मीन लाइक जमा जमा तो मेरा शौक नहीं था देखो दा से दिल खलक से दा शौक थे दा खला सारा दा सियारो सारा दा सूर सारा मुझे आगे दा पर डाइव डीर जबरदस्त कर दे बलदार चिकल अच्छी अकबर हुसैन पर 90s की गा ना 90s की आगा कला कराची के उसे दो नु आगा दा सूर पोहने औ ददी द जकड़ी चिदे डीर जात शौक हो जागा दा जकड़ ददी जकड़ो के औदी सरे शौक हो सके मख के मडी खलक जागा शौक लरी औ दा गुरूर मेहदी हुसैन चिदे नु दागा हम दागा परंग ददी शौक हो खम दी दस गुरे दस जो दा शौक हो नु दे दा पता रा चि द ऑस्ट्रेलिया की जॉब शुरू कर जी ऑस्ट्रेलिया तला लो डॉक्टर से दा अंदाजो छि अगर जॉब नो है तसी छि अगर ट्रैवलिंग डेट ज्यादा को लो नु जाहिर खबर दा चि ता सरदास टेलीस्कोप छि अगर यो जे की भी नु तो अगर सर यो जे तो ट्रैवल न छि को ले नु अगर वे छि वल रदा सियो मोबाइल टेलीस्कोप से जोड़ कब चीज चर तजम आगाजान सरा यो समा नो आगदास गाड़ी पचता सुत सुन की बखकारी मग बस रली चर तजी अगर बरसरा रवान हुई आओ दो सर शपाड़स ना परादी ख्वाबा ने चिदे नो आग तकरीबन स लस जरा किलोमीटर चिकम दे दागी न ज्यादा सफर चिदे पदी मोबाइल टेलीस्कोप बांधे कर दे वो कर इंटरेस्टिंग स्टोरी नो मुंग वाड़ू चिपदी प्रोग्राम की दे एंटरटेनमेंट सरा सरा इन्फॉर्मेशन मोसीगी आउलीदन को अमदे सर जमा द कुकिंग तरफ था और गुरु चिनन जमंग शेफ चे दे अगम तस तैयार है जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम संगे तासु खै सेहत खले ज खै मल तासु बेगा तासु रेजा तबत खराब न तासु संगे खै कला परुन लग खै म तो शुक्र दे खानन जो डे जबरदस्त डिश पखो मगे कम कम नन संग नन संग मौसम बदलीगी रेजा खपर रेसिपी बाजार सर बदलोम का चेंजिंग रहा पके रावलम अगले बार नन जो यो डेर यूनिक डिश पर हमारे लिए हॉट स्मोक विंग्स और दा डेर जबरदस्त टेस्ट है दे देखिए कम दे कि कम इंग्रीडियंट्स इस्तेमाली अगर जो फर्स्ट ऑफ ऑल इंट्रोड्यूस कम अगले बार हम लोग पकार दे
400 ग्राम विंग्स पकार दी खादी की तासो स्किन वाला इस्तेमाल होलशी हो बगैर स्किन वाला तासो इस्तेमाल होलशी देखे और ड्रेसिंग ने पारा मूंग लकम सलाद पकार दे योदत गाजर पकार दा बल योदत बादरंग पकार दे मुदा सारा टुकरे दे दिलू खिशा तपट अदा लगाओ छ तो नी सा हां ना जका जका जागे ओके योदत बादरंग पकार दे मुदा योदत ड्रेसिंग वचो कंदर पकार दे और नन अस्तासु कसे तासु टीवी गुर गुर दा दश शेश सश दे का दा दी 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 तबगानन मुली सुरखा को आयुस न पोई मता दो सरम दा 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 मुला दा वला मुले दा सुरखा हां और यो देखी का गार्ले सुन पकार दियो दत और चोवा यो दत गार्लिक पकार दम तो वो गार्लिक चिता सु कमे उगे यादवे नो उगे तासु गट रागे से तासु ची गोरे दोना गट ईदा न ची और कोड़े शांति रावाले फर्स्ट ऑफ ऑल 2 टेबल स्पून विनेगर पकार देला चिली सॉस पकार दा खा दे कम सॉस ला पारा कम पकार दे अगले बार फर्स्ट ऑफ ऑल 5 टेबल स्पून केचप 5 टेबल स्पून चिली गार्लिक सॉस टेस्ट ला पारा मुंगो इस्तेमाल होबा चिकन पाउडर और दे संग सॉस के चिली का क्रश चिली भी इस्तेमाल की 2 टेबल स्पून गर्म मसाला भी इस्तेमाल की देखे एंड 1 टेबल स्पून वाइट पेपर और 1 टेबल स्पून ओरिगानो दादा इंग्रीडियंट्स दे खा दे कम तरीका जोड़ो कम तरीका था और अगर देर आसान और देर यूनिक दो और वेरी वेरी सिंपल और सड़े जान ला कोर के इस्तेमाल हो जान ला कोर के जोड़ो शी हॉट स्मोक विंग्स अवल बार 10 ग्राम शमा कुकिंग ऑयल बवालू अवल अगौन तो गर्म बकू अगर पस दा सुन और उगा बरवालू दा छोप बकू दा बदे की वा बछू अगर पस दा कम विंग्स दी दा बरवालू दा बदे की हाफ डन बकू लग फ्राई बशी लगौन 10 to 15 मिनट्स पकार फ्राई बने का दा संग फ्राई शी अगर न पस ददे कम सॉस तरीका डेर आसान दागर 5 टेबल स्पून शमा कुकिंग ऑयल बवाले आए गए गार्लिक और सुन चॉप बगे पके वा बचे अगर पास गार्लिक तब उगवे हाँ गार्लिक उगा आओ उगा वालू आगा चॉप बगु सुन वालू चॉप बगु अगर बा शम को ऑयल की वा चुबा और 5 मिनट्स बाद संग लाइट ब्राउन शी अगर पास मुगा द केचप चिली गार्लिक सॉस और द वाइट पेपर और द गर्म मसाला और द क्रश चिली और द टेस्ट ला पर चिकन पाउडर पकार द पके वा चुबा द संग दम दे तकरीबन 15 मिनट्स बिल दे दे लगी का तैयार हो ला पर द संग ते द मिक्स के बा द प्रे दे बना खा अक्सर खलक दादा दस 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 संग बता सो प्रे दे बा द खराब बशी द बता ला सर चमचे सर खोजे बरा खोजे बा खा मखा 15 मिनट्स पकार दी द संग वो खजी अन पास दम द कम विंग्स दलता फ्राई कर दी चमक ऑयल की दब और आवालू दब दे सॉस के वाच वो खप के मेज मिक्स बकू दे सारा दे सॉस दे सारा मिक्स भी सी दब दम बने 15 मिनट दे दिवाने पास मुंगा सैलड बरवालू ड्रेसिंग बकू अगर पास दमा डिश आउट भी सीधा ये तरीका था थैंक यू उस दारा तो है चीज अफगाना ने तमुली सुरख को इन तास और तसवाए मुंगा मुंगा मुली हसरा मुली हुआ हसरा मुली बतवाए हसरा मुली मुंगा क्यों खा खा सही था उस दारा तो है चीज गार्लिक तसवाए गार्लिक तो उगा वही अक्सर तो जब इंग्लिश और पश्तो के मिक्स ही करना कल जब के पख्तों के खबरों को कल इंग्लिश की खबरों को कल दासल गोरे जिताल उस पख्तो न रात लेने बियाय खबर आ गया ना पख्तो लाजिम माशाल्लाह पख्तो लाजिम माशाल्लाह सब मेरा खदर जी बिल्कुल उमदासीदा खदारा तो है जकी द चिकन विंग्स डियर खलक खोखी माशुमान को डियर ज्यादा शौक से रखुरी कना दागी डियर ज्यादा खोखी نو دا چکن وینګ کتا سکور کې تیار کړو ما خلک دا په کم پیسو کې مراشي صفا به هم راشي لکه دا شمه کوکینګ اویل کې لګیا دی ځکه ته نوغه ته پته لري چې دا صحت لپاره نقصان دی نه دی د خپل ضرورت مطابق اغا تاسو کې اویل اغستې شي کوم چې بهر تاریخي دا غي د اویل نه تاسو نه خبر چې کوم اویل استعماليږي اغه اویل څنګه یې خېلې پاغي کې چې کوم سیزن استعماليږي نو کپکور کې تیار کې دا اوسو ګورې زه بیمار نو نو غواړم چې تاسو هم بیمار شئ نو ځکه خپل ډیر زیات خیال ساتئ د خوراک سپیشلی ډیر زیات خیال ساتئ गोरे से बीमार है मज़ा कार कोमा
او زکی چې بیمار وکړ نو هغه ځان بیا هسپتال کې داخل کړ. زمام ساس یو زما غونې بیمار وي کنه بالکل ساس په دې سخت بیمار او دا جمعه ورځ او بس هغه پاس بيخي دوه ورځې هسپتال کې اډمټوم بيخي پاس دې نه دا صرف دې د پاره او چې دې د ټیک ټاک سے ویډیوز جوړ کی او ملګری ولا راشو خلک وی او مای ګاډ زکی خو هسپتال کې دی داس جان بالکل زه ډېر زیات ډیسټرب شم بګه تاسو زیات بیمار وم ډېر زیات ډیسټرب نن میډم بیا بیمار ته څنګه سو الله الله سر پرون نه لګه خیمه ها سید پرون ما صدا شو زما خو ډاکټر ده نو ما غي ته میسج سار وخت به بلش په کومه دې ته میسج وکړو نو ما غي ته چې بیمار ته میډیسن د څه خرمه د دې څه طریقې کار دي نو غي مال پرون ګرمي پر ریپلای را نه کوم ما د دې څه ډاکټر په کوم څه ضرورت چې موږ لفټ نه راځي لفټ نه راځي دا وایي ما پروګرام ته کوم ډاکټر لازمي غي ته پوس وکما خو خره غي بیا ز ګایډ کوم نو اوس پرون نه ډیر خیم مو دا ته به کوم شي ان شاء الله بیا به بالکل مو دا غان بو دا سره کوم ویډیوز ګور اغل مو میډم نه پاتا وګان زکی نه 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 ته دعا نه کې تا کو دعا کول تا بون سوپ تیار کړو بس ما اصل کې ګور تاسو مره خراب ډیر سخت او زما کوم سوپ دی اړ دا تاریخ او مرچکی دا سره اکثر نه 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 دا چیکن وینګز خو زه خوړې نه سم دا غوړ دی زه ټوخې ما تبه می دا او دا وګه تاسو زکی چې کم دی کنه هغه ما باندې نه خفکیږي بالکل دا به پکار تانن سو ازبکی یا ترکیش سوپ تیار کړی وي خو خیر دا حساب کتاب زکی سر کو تاسو زما والے واپس راستانی کیږي ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لدن کے ازلی بیا پخیر علی پخیر پختونخوا تھا لدن کو ہنر ڈیر لویسز دے او پدی کی شک نشا جی زمونگا دا پختونو خاورا چکم دا یا منگا وچی کے پی وای نو اگی کی دا ٹیلنٹ یعنی دا قابلیت یا دا ہنر ساتون کو خلقو کمی نشتا دے اگا پا ہر یو فیل کی بھی اگر تعلیم پا فیل کی بھی اگا کا پا ہیلتھ کی بھی اگا کا تاسو صرف نوم واخلی اگر کبھی پا ایز ڈرامہ کی منگا گورو اگر کمنگا پلکن کی گورو کہ شاعر و گورو ہم دا سے یو آرٹ دے چاہے تو ووڈ آرٹ وائی منگ سرا یو دا سے ملما دا وقت ناس دے چی آگا تقریباً دا پنجہ دے شکالوں نے زیات وقت کی گی چاہے دے حوالے سرا کار کئی اگر سرا بخبری کو او تپوس پتے نہ کہو چاہے کے پی دا کمی سے میں سرا داغی تعلق دے دے کار سرا داغی پیجن گلو شنگو شوا او یقینو کې زما سټوډیو کې داغي کار پروت ته داغي د لاس ناغه بز تاسو ته خایمه نو تاسو به ډیر زیات خوښ شي ما سره ناس ډیر محترم سید احمد شاه عبدالی ستړي مشي جی جن مهرباني شکریہ دا راتوي چې د کم سیم سر تاسو ته لوګ دي تقریبا 15 کال نه زیات او کومې د کمی علاقې سر تاسو زه د ډومیل بنو سره ډومیل تاسو کل بنو ته زیدل تنه نو کرک نه بعد یو ډومیل علاقې راځي ډومیل اگر ڈومیل سرا سدرون زمونگا کلے دے او دو وزیرستان یو پٹے دا اگر تو وہی پاٹا یو خو فاٹا دا کنا جی فیڈرلی ایڈمنسٹریٹ ٹرائبل ایریا دا پاٹا دا دا پاٹا وا کنا پروونشلی ایڈمنسٹریٹ ٹرائبل ایریا دینا صحیح دا سردارا تو وہی چتا سو سبق کم زین وے لے دے اور دی آٹھ طرف تبیا سنگ راغی زب لجن کو تا سو زدا خیمہ دی پلرگی بانی داسی جی ماں بنو گورنمنٹ ہائی اسکول نمبر 3 چینن صاحب میڈیکل کالج جوڑ شوے دے اگا نو اگر اگر اما میٹرک کو نو ز کل کل خلق تو گپ شپ کے وہم ہم کہ ما ماں میڈیکل کالج کے میٹرک کڑے دے کنا ہاں زکا چینن صاحب اگا میڈیکل کالج دے اگا بنو نو اگے نہ پس پیخور نہ ماں ڈپلوما اخس یو پرائیویٹ دغو آرٹس اسکول ہو کنا ہاں او التا سکلپٹر بیسیکلی اګه ما سکلپٹر کورس وکړو سکلپٹر ها جی ز بیسیکلی سکلپٹر یم ها نو سکلپچر چې کوم کلی باندې کلی باندې او سیمټو باندې او لرګي باندې دا دا د دې سټڈی می کوله د دې ریسرچ می کول تا د دې دغه یعنی پوره چې کوم تربیت واغه مال تو کغه ما یو ذکر واغه تاسو الته وکړه جی بالکل جی اگر نہ پس کراچی تو لاڑ مال تو کراچی نہ ماں کراچی یونیورسٹی نہ ماں گریجویشن کو فائن آرٹ کے جی ہاں جی او بس اگر نہ پس بیا ایڈورٹائزنگ سر زما تعلیم بنو کے زما استادان ہم دی اسماعیل بابر چکم دے وفات شوے دے اس خدے پاک دیو بخیا گا اگر زما کیلی گرافی کو پٹرا کارڈ کے زما استاد ہو لکه زما چې کوم هغه هغه یو اتګه ورته وای کنه اتګه آرٹ والا جی بالکل او
اګه داسې و چې ما مختلف استادانو نه هم وخت وخت ذکر کړی لکه بنو یو استاد یاسین دی اګه ما کیلیګرافي انګلیش کیلیګرافي اګه ذکر ټرکارد زما اسماعیل بابر نه اسماعیل بابر سید اقبال شاګردو اګه سید اقبال ډیر غټ نام دی ډیر اسماعیل خان اګه وفات شوی دی اوس نو دا زمونږ ټول استادان نو چې کله ما دا ټول چې کوم د آرټ والا برانچز چې کوم دی لکه کیلیګرافي شو لکه لائن آرٹ شو لکه سکیچ شو لکه واٹر کلر کی پینٹنگ شو آئل آئل کے ٹرک آرٹ شو دا ٹول نہ پس ما ویچ یو دس کار چ سڑے سٹارٹ کی زکہ ز بیسیکل سکلپٹر یو کنا نو ما دس یو کار سڑے سٹارٹ کی لکہ ٹرک آرٹ پشان یو پاکستانی چکم یو ٹریڈیشنل دغه جوړ شی یو یو پیژن گلو جوړ شي پیژن گلو جوړ شي بالکل او آرټیست چې کوم دی دا یو اختراع یو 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 نو وخت را وستره په دې فیل کې نه بالکل نو بیا اغه نه پزاتې چې د لرګي اصل زکه تاسو د پروګرام شو کې دونه مخکې ما دا چې تاسو دا کس چې تاسو په دې نړۍ کې یعنی په دنیا کې اول ځل تاسو کوم د دې وډ آرټ چې کوم ته انټروډوس کا غتا سو نو دا ائیډیا څنګه تراغا څنګه تاسو او سونه کوشش په دې باندې وکړو دز لکه تاسو چې ما مخکې وی چې زه بنیادی خو زه سکلپټر مې کنه سکلپټر نو زما رجحان چې کم دی هغه لرګي طرف ته ډېر زیات و لرګي طرف ته حالانکه ما سائن بورډز پینټینګ مې هم کړی دی نور دغه مې نو ما په دنیا کې دا ټول د لرګي والا کار سټڈی کو اسپیشلی چې کوم ایټالین آرټ چې کوم دی هغه ډېر په لکه پرتګال والا چې کوم دی پرتګال او دغه اټلی دوی په لرګي آرټ کې ډېر مخ کې دي دوی نو هغه ما سټڈی کو خو چرته هم د پورټریټس نه جوړېدل ځکه چې تاسو ته به یو پته وي چې کله یو نارمل آرټسټ چې کوم دی هغه چې کله یو پورټریټ جوړوي نو هغه ډارک نه لایټ طرف ته یو پروسیس یې هغه مکمل وي اول ډارک رنگ لګوي بیا هغې نه بعد مډ ټونز لګوي لکه ستاسو مخ چې دی هغه چې نقشه چې کومه ده لکه سترګې لکه پوزا دا هر څه شو کولو پر مډ ټونز پکار دي هغه مډ ټونز په دې کاروینګ کې نو کېدل چرته هم نه چا کوي شو کنه نو هغه به تقریبا ما اته کله لرګې خراب کو اته کاله جی بالکل بیا بیا هم ټرای کولا بیا بار بار ټرای کولا نو په اخر کې مډ ټونز چې کوم دی دغه شو دې کې په تصویر تاسو خیر شي لکه دین ابو سعود د بل چکم دی دا اصل الدین سلطان صلاح الدین ایوبی دې کې چې دا مخ کې یو خو تاسو ډارک نه یو خو ډارک کرر دی کنه تاسو طرف ته اخ طرف ته دا ډیپ کاروینګ دی دا زما خپل یو فارموله ده ما خپل فارموله جوړه لکه آرټیست چې کله ډارک کلر لګای نو هغه ډارک انټو ډیپ دا زما فارموله شو ډارک انټو ډیپ او هغه چې کوم لایټ کلر لګای زه هغه کوم لایټ انټو سلایټ یعنی ډارک کلر ډیپ کاروینګ لایټ کلر سلایټ کاروینګ او ومنس کې دا مډ ټو مډ ټونز دي چې تاسو دا وګورئ کنه دې کې ډاټس دي او ډورس کې دا جی ډورس کې مونږه دا مډ ټونز زیرو دا نو دا تصویر اته کله ریاضت نه باد دا شی اته کله ډیر ټایم یو نو اته کله چې لیک سر نن سبا خلګ یو میاش نیم نه وفته ټرایو کې په یو سیس باندې چې بیا غن کی ګنا غ پری دی او جی تاسو ته ما وې کنه چې مې ما بنیادی شی خو زما لرګې دغه دې کنه ما ته ډیر خخ کاری کنه لرګې نو اته ما نورم خپل کار کو لکه سین بورډ مې تاسو ته وې کنه یا نو خو لکه دی باندې کوشش نو پرې خې کنه دی باندې لګاتار بالکل جی په کور کې چې چرته بس لرګې به مې استعمال او تاسو یو کار کوون چې لکه هغه مخ کې چانی کړی چې لکه تاغې نه ائیډیا واخلي چې هغه څنګه کړی کنه جی بالکل جی نو اته کال ډیر ټایم دی او بیا سم جوړول چې هغه کامیاب شو فاست چې تاسو یې اوکے ما چې څه وخت هغه چې کله اصلي خبره دا ده چې ثقافت چې کم دی کنه جی جی دا خو د درې شویونو نه بعد ثقافت یعنی ټریډیشن چې کم دی هغه یو کلچر چې کم دی هغه جوړیږي نمبر فرست اف آل خو ټول نمک کې ضرورت هغه نه پس ایجاد بیا ایجاد نه پس ډیر وخت پس هغه شی ثقافت جوړ شي لکه اوس اثار قدیمه کې تاسو لګندار آرټ چې کم دی په دې کې تاسو برتن مرتن چې کم دی هغه زمانه والا دا د هغه ضرورت لکه اوس لوټا دا لوټا او بو د پره غډی وچ مونږ ورته وایو
اغه ضرورت دا وی اغه اغه استعمالول دا اغه یو ورځ مونږه ثقافت جوړ شو اوس الان کې مونږه شې نه استعمالو مونږه غې په ځای ډېر سيونه راغلي کنه ایڈوانس شوی دی لکه لوټان لوټې نه کوزه کوزه نه سراہی سراہی نه بیا چې اوس نن سب مسلم شاور دی کنه باتون کې دغه کې دمو کې داو نو دا شی چې کوم دا هم زما په ذهن کې خو لرګې دغه چې لرګي کې چې کار وشي او پاکستان نام په دې کې خو دې کې دوه شی نو یو خو چې کوم دی یعنی پورٹریٹس او بل کیلیګرافي اصل خو زمونږ د اسلامیک چې کوم ٹریڈیشنل آرٹ دی هغه کیلیګرافي دی نو ما هو چونکه کیلیګرافي زه کیلیګرافر هم یم کوفی کې او اصولس کې نستعلیق کې دا زما کیلیګرافي هم ده نو په دې کې مم ماوی چې دې کې هم یو داسې گرافکس جوړ شي کنه چې دنیا کې خلکو ته پته ولګي چې دا صرف کینوس باندې نه کیږي لکه اوس څنګه سب سوک سمرا خلک چې د پینټران آرټسټان چې سمرا په کینوس باندې لګیا دي هغه سره پینټینګ وی هغه سره رنگونه وی هغه سره مختلف آپشنز وی هغه رنگ لګوي شي ډیلیټ کوي هم شي خو ما سره هغه آپشن نشته دی مونږ دا وکړو ما د دې ایکسپریمنٹ چوکو لرګي چې لرګي ته مونږ لرګي کې مونږ ته دوه کلر پکارو کنه چې مونږ زیر خو دوه یو ډارک یو لایټ هغه نه پس به تاسو بیا شی جوړوي شي کنه نو دا رنگونه چې کوم دي دا ډېر یو ټمپرری شی وو نو ما سوکل دا او نو ما چې اول مسه جوړ کړیو اول هم سلی کړیو یا هم چا تصویر جوړ کړی چې دا تک کال تاسو ته کو اول ځتا ټول مخ کې اعلان هم ملي کړی اعلان هم باندې کلمه ملي کړی دا ټاو زما کوم کم کم تاسو په لګي چې اوکي اوس زما کې دي کار کولې شم چې تک کال تاسو په سبا باندې ټرای کو لګا نه جی نو هغه تاسو الله نو مو چې تاسو کې کامیاب شې نن به تاسو کار شروع کې دی جی جی بالکل صحیح ده صحیح ده درا ته شدی کې لرګي کم یوز کوي تاسو ځکه دل کې ما یو تصویر کو ته اغي لرګي مین دي دالک ډبل دي څه خاص لرګي مې ز پدنه پدې کې زه مختلف لرګي استعمالوم ملکه دا تاسو پلاس کې چې دا کیل وډ دی کنه کیل وډ یو امپورټ لرګي دی امپورټډ هغه چاینا کې هم ملاویږي استرالیا نه هم راځي او دغه او زمونږه پاکستانی کیل هم دی هغه لک خې کوالټي هغه خې دالک درون دی او جی بالکل او دالک سپک دی جی اصل هغه دا چې دا سوزدل شوې ده کنه ځکه چې ز اول فرنس کې دا سوزوم دا ټول لرګي ها په دې کې نه نه چې کوم موئسچر دې ختم شي هغه او دې باندې یو سرفیس راشي ډارک اوکې اگر ډارک سرفیس اکچولی مونږه دا کوو رګډو کوو اغه نه پس به دا چې کوم لاندې د کوم اوریجنل د کوم لرګي کلر دې اگر راشي هغه آرټ دې بیا خجی نو د دې د سوزولو بیا ستر کړی چې لرګي مکمل نو سوزي نہ اگر مونگا کنٹرولڈ یو فرنس تھے کنا اگر اگر فرنس کے ہیٹر ہم دے اگر کے فین ہم دے اب فین سارا گرم ہوا ٹمپریچر پہ حساب سارا ورزی آگا چھ گھنٹے سات گھنٹے کنا چھ سمرا تو مونگا لیئر پکاری مونگا تا دا پاس دا ڈارک اگر حساب سارا مونگا اگر ٹمپر کو آگا چھ گھنٹے سات گھنٹے اگر لیئر چکل راشن اگر لیئر بانے پاس مونگا کار کو ڈرائنگ او دا غار زنه پکچر زید به خلق سره شریکم تاسو دي شخصیت مبارک مرته وای چې دي دا دي شخصیت مبارک مرته وای او دی واری سونه ټایم لګی دل جی دا خو چې کوم کریکٹر ده د ارتغرل والا په ترکیش چې کوم دی هغه تر د تاسو چون کې ډیماند زیات هو لکه دا زنه شین او ما ز فری اند هم جوړوم ځکه چې کلاس تاسو زیات مشهور ما ډرامه نه کتلې خو ما ورته ترکی او ډرامه د ډیر زیات فیمس دغه هیستوري باندې جوړ ده نو ما جی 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 ارتغل سمثینګ نه دا ارتغل جی بالکل دا دغه دی التان دا سه نامې دی اکټر چې کوم اکټر دی جی بالکل جی یو کال دی مو سره هلو هلو السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی سبب الغواړې مستاز پروګرام نه ګورو خجی ډیر مننه لیر شاپ تاسو پروګرامونه ګورو زه کوم یا خب دا راتوي چې دا کم مونږ سره ملمن آستی دی دا آرټ تاسو ګوري چې څومره خسته کاری کړی دی او دا ډراما تاسو کتلی دا کم اکټر تصویر چې ما سره دی دا ته حال جی دا سوک دی او کال کټ شو ها دا خو شو دا زما خیال لزو پاکستان کې یو نیم کسان یو پرسن کسان کې راځم چې دا ډرامه نه وکړل جی ها جی دا دی جی ادا جی شیرشاه سوری دی کنه او دا د دوم دا چې کوم اصل نه زیات چې کوم چی
چلیږي کنه په مارکیټ کې دغه کې خلک ډیماند زیات کوي ناغه ز زیات جوړوم کنه هغه نو دا لږه مکمل تور دی جی دا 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 کیل وړ دی دم کیل وړ دی او دا سوزدلې مکمل یو سرفیس په دې باندې راغله ډارک کلر هغه ډارک کلر مونږه دغه کاسو خیال کوي کنه دا ڈارک کلر مونگا داسی گرو کنا گرولو نا پس بیا دا لاندے والا چھ کم کلر دے دا لرگی اوریجنل زیاد گرول کم گرول پاگے پا جا دا شیڈ چھ تاسو تخکاری دا شیڈ دا شیڈ یادو مکنے جی دا شیڈ بلکل آو دیکھ لائٹ ڈارک مونگا انورٹ کو لکا انورٹ کو او دیر پا یو بل دا تصویر چکن دا دیر زیاد مشکل دغه چیلنجینګ چیلنجینګ تصویر جی زکه چې پدې کې چې کوم ایج افیکټس دي کنه هغه ډېر زیات دي لکه شکن دغه والا دا جوړول ډېر مشکل خبره ده تاسو پدې باندې لاس تیر کې کنه تاسو ته بهر س دې کې پته ولګي چې دا س ډارک لایټ سلایډ کاروینګ ډاٹ کاروینګ پدې کې تقریبا سلور کاروینګ شوی دي سلور قسمه لکه بریتونا ګیرا دا سر باندې چې کوم دلته لک پټې لګیدل هغه او ویخته چې کم دی هغه او ویخته بالکل رفتی کنه دغه دی او سترګې او د هغه سره پاس باڼه هغه چې کم پاس شکنونه او دغه دی نو دا ډېر زیات چیلنجینګ په دې کې دا خو نارمل یو پینټر د پرم ډېر چیلنجینګ کنه خو دا او بیا کارور د پاره چې کم دا خو ډېر زیات چیلنجینګ سونه ټایم لګی درو دی باندې شروع چې کیسه کلا دا ما جوړو دی باندې خو زیات ټایم لګی دلو لګاتار یې نه کتا شو لګاتار خو نه کله ریسټ روم سړیو کیو دغه کنه تقریبا دوه دوه نیمه درې ورځې په لګې دی باندې خو اوس په دې کې زه ډېر اصل نه دا چا آرډر نه وو دا چونکه ما ته خپل چا چیلنج را کړو نو ما دا جوړ کړو اوس ما سره مزه ارچته وړم دا ډېر زبردست یو ما ته خپل دا ډېر خوند را کوي ځکه چې په دې کې ډېر زیات برکی دا په ډېر زیات په دې کې برکی صحیح دی جی دا بلګ نر دا غزي سفیدا دا دا چې کوم دا تاسو د لرګي وینې د ته یوکلیپټس سم وای یوکلیپټس اوکې او دا سفیدا لرګي دې پدې باندې کاروینګ والا کار نه کوي پدې باندې ځکه چې دا کاروینګ د بره فټ لرګي نه ده خو چون کې یو چیلنجینګ دغه ده کنه نو ځکه ما دا هم جوړ کوم په سفیدې باندې سفیدا یو بالکل نارمل لرګي دې ډېر ارزان لرګي دې هغه کو غمشي موسم هم نه هغه کوي برداشت کوي سوم دغه کوي خو ما په هغه باندې هم دا کار ودا مې موسوزو یو ایکسپریمنٹ په بوک کامیاب شو او کامیاب دومره خو خیر نه شو خو ابسټریکټ جوړ شو کنه ابسټریکټ د سره مالی کلی دی ابسټریکټ نو دا زګا دا کوم شخصیت تصویر تاسو دا کوم شخصیت دا جی میر وایز هوتک ته میر هوتک میر وایز هوتک افغانستان جی جی میر وایز هوتک حاجی او دا سی چې کوم تاسو کلیګرافي کې په دی باندې څونه ټایم لګي آی مین لایک خو تقریبا د افیکټ زیات خو د دې افیکټ چې کوم با کینوس په شان چې مونږه افیکټ ورکو په دی باندې ټایم لګي نو رغه ټول ډیپ کاروینګ دی لکه دا الله چې لیکلی دی کنه دا ټول دا ډیپ کاروینګ دی زما خپل کلیګرافي دی دا اسلامیک ټریډیشنل ټچ مور کړه دی تل کا پاستا سو جالر ګوري هغه دا نو چې کوم کیلیګرافي د کنه هغه ته مونږ زکه چې زما په کار کې یو کارپنټر چې کوم کار دی هغه کې ډېر فرق په کار دی کنه زکه یو آرټیسټ یم نو آرټیسټ چې کوم دی هغه کینوس په حساب سره لکه اوس دا تاسو وګوري دا هو علی او لظیم دې ته ما مختلف افیکټس ورکړي دي یو سینډر افیکټ ته هغه نه پس چې کوم دی دې باندې پاس لاګ دانا چې ورته وای هغه افیکټ دغه نو دا یو داسې شی چې سړی فریم کوي شي او ښکلی لګي دا داسې شی جوړ شو دغه صحیح ډېر ښایسته دغه ځی لرګي دغه دی دیار دی دیار بالکل رف لرګي دی رف هغه باندې دغه ډرینګ شوی دی او دا داخل دا هم ډېر خوخی دا راته وایي چې تاسو وختي ذکر کول لګو نور مغوړم چې په شمال ته ځکه د جنا تصویر هم دی د کاوی ادم صاحب هغه تصویر هم دی درته وای چې د دې چې تاسو کوم لرګي سو زبې د دې حرارت په کار دی چې تاسو اندازه کیږي چې مال دومره حرارت کې په کار دی زبې باندې دا تصویر جوړوم یا زبې باندې دا لیکل کوم نو دا کنټرول کول د دې خپل څه دود کې چې څه تاسو دا سو زبې کنه عام وو ته ور اچوي څه خاص د دې حالات تي څه شی دی څه کې سو زبې دا څو جی دا چاینا والا فرنس ملاوي فرنس
خغه وړی هغه ما خپل یو یو قسم دا اردو کې جګاړ ورته وای کنه هغه مې لګول خپل بیډ میستر کړي اوکې هغه ته خپل پنکا لګول خپل می جوړ کړي کنه هغه ټمپریچر خپل موږ کنټرول کوو هغه سره ټایمر لګیدل د هیټ والا چې کوم انکیوبیټر کې ټمپریچر لګیدل کنه هغه گیج هغه گیج پکې لګول دې موږ نو هغه سره موږ لرګې دغه کول کزره زنه لرګې ته زیات هیټ پکاري زنه ته کم پکاري زموږ خلک تاسو په 800 رپویږي او یا چې کم تاسو دا یو هنر په پاکستان کې چلے غتا سو یو دا وان چې تاسو انټروډوس کړه دا آرت دومره اپریسییشن دا سم له شی سمره چې پکاره او سمره دا کار پکار دی چې دا اپریشیټم شو دا مخې تر نور خلکو پوري مرسي جی ډیر زیات ماشاءالله خلک ډیر خو خی دغه او نن سبا لکه تاسو مخې کتلې کنه چې دا وادنه پس دولها دولن چې کوم ناوې او دغه ناوې کې چې دی هغه به خپل البم جوړو کنه په تاسو اوس نن سبا ماته آرډر را کوي ډیر خلک کنه او زه دوی دا کپل چې کوم دی هغه پورټریټ جوړ کما دا سي سکړې دي چې یعنی خوون کې لکه تاسو دا فن نور خلکو تلاړ شي نو خوون کوي تاسو سره شاګردان یې ست کوونکی جی بالکل کراچۍ کې تقریبا یو لس دولس شاګردان دي زما ها غم کار کوي جی بالکل او دلته په خور کې او په اسلام آباد کې هم کار کوي ما سره خو پدې کې یو بل خبره ده جی جی پدې کې دا خبره چې د سړي ایج اوور 50 په کار دي ځکه چې 50 نه بعد تاکي پیشنټس پیشنس راځي کا صبر هغه وچره دي پر ډیر زیات جی تحمل پکار دي یو یو ټک چ لګې نو بیا نه سبا د ینګسټر چې کوم دی رزلټ غواړي ما زکه تاسو وی کنه چې اتک کال تاسو ټرای کړئ نن سبا خلک وی چې بس داسې کارو شو افټر ټرایو کې نو نه شو بس فری دي کنه جی جی بالکل مطلب میچورټی پکار چا کس کې دوه تحمل وی صبر وی چې لګا هغه ته صبر کو شو بیا بیا ټرای کوي کنه جی جی بالکل بالکل صحیح دا راته وای چې ایگزیبیشن تاسو کی برخه غسر کم کم زینو کې جی بالکل ایگزیبیشن پنڈی آرٹ کونسل کے ایگزیبیشن شو اسلام آباد کے زمنگا زما دلتا پو چکم آرٹ کرافٹ ویلیج دے آگے کے ایگزیبیشن شوی دی سرینا ہوٹل کے ایگزیبیشن شو ډیر خلق اپریشیٹ کو خلق خوښ ډیر زیات اپریشیٹ ډیر زیات امنه نه زمنگا پروگرام تر آگے او دا خپل خاصه آرٹ زمون سره لیدن کو سره شیئر کړي ډیر زیات امنه تھینک یو ویری مچ لیدن کو نه سره کوټه شانه بریک الو واپس راځه جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدن کو ما سر اداسی امیل بناستے چی آغی ریپریزنٹ کی سا آرٹ آغی خو آغی ایکٹنگ چی دے آغا کئی آغی تھیٹر آرٹسٹ ہم دی آغی ڈرامی کی امکار کرے دے آغی سر بخبری کو دا سوابی سر دا آغی تعلق تے ما سر ناسی تنویری یوسف زی جی سڑی مشئی سلام سنگا تاسو خیی جی سیر خدر خد تنویر دارا تو وی چی دی فیل تا یا تھیٹر تا یا ایکٹنگ تا سنگر آلے ایکٹنگ خو شوق میں ہو یونیورسٹی لائف کے چکلون آگا مرگر و گپ شپ کے یہ آڈیشنز ہو آگے تلڑو آگے نا الحمد للہ دو رشو چھ منگ دغشو لیک آگا زما فسٹ ایکسپیرینس ہو وہ غٹ کمرشل پلے ہوا سیاچین پنوانی انور مقصود صاحب سارا نو ایکٹنگ شوق آلریڈی وہ او بس چانس یا پلیٹ فارم دا سی آگا نو رہا تھا بولے دا کلی دا گو ماحول کے دا گشو راغلیو دی خوا خا نو دارت وای چې کله تاسو اډیشن وکړ نو اول ډرامه تاسو تھیټر وکړ ټلویزیون تھیټر پلی وا خا تھیټر چې کوم دی اډر ګران کار دی بالکل صحیح ده ځکه چې تھیټر کې تاسو خل اډینس یو خمه خمه خناس تھی بالکل بل تاسو پرفارمنس ته اغي اغي ریاکټ کوي ام ریسپانس هم کوي دا ټول زونه دغه د وجه خدما تھیټر خو هم دی کیمرا سره زمالک دغه تھیٹر دہی کا نچے آگا ٹائم تا تد اخبل کار پتہ ہو لگی ود ان سیکنڈس او کیمرا لگوان تا دگا کیوں ماں وائٹ کم پدی چھ ماں فیس سے کم دن آگا جوڑی گی دگا سارا تھیٹر سارا او تھیٹر دا ماں وقت ہے لگا یو سخت کار دے خود تھیٹر دیر کم نہ شو دیر زیاد کم دے پاکستان نا تھیٹر کم خود ہے او تھیٹر مونږ له پکار دی پروموشن زګه چې نه پروموشن خو یو جدا خبره ده خو تھیٹر کم دی سونه چې پکار او سمره چې ضروری دی هغه مر نشته دی صحیح ده تاسو اخیری تھیٹر ډرامه کله کړې و ما تقریبا بیک ٹو سکس ایئر
माँ ब्याद लगवानता जोन में चेंज हो लड़म सर्कमस्टेंसेस मसाले वे आगे दवा जिस लड़म कली था फल बिजनेस था नो बस आगे दवा जब या उस उम रागल स्टडीज ले माँ खुदा दमु यो मर गए थे अली फारूकी न अगर आता पेगा दगाओ कुछ यारा काइंडली तो राशा मुंग सरम दगाओ काओ दे दगा तवर शा शोता नो थिएटर मुंग खपल दगा कु जगह जमु खल कु के द थिएटर सो दगा निश्ता संग जित लाड़े अखपल बिजनेस से शुरू को पदी पे प्रमोट के ना अगर दाना ओजी अगर टाइम के ना तासु द जमा तपूस दाओ जमा क्वेश्चन दाओ कि पाकिस्तान के थिएटर अगर सी स्कोप न रही संग च पकार दे जमा सवाल दाओ हां पाकिस्तान के जमा सवाल खवल पोशो पोशो खबर कंप्लीट कम हां नो कल च तासु थिएटर खबर मंग को करनो डियर ग्रांड कार्ड दे डियर द आर्ट द पैराडाइज जरूरी चता थिएटर कड़ी दस दकड़े द पारक कुनिष्ट दुमरा नबिया सिर्फ थिएटर बस डियर एक्टर्स रागली दल देखे जक थिएटर डियर खलक दा सीधी ची आगे खवाखे डियर जवाना नागा से राजी खु जाहिर खबर फाइनेंशियली ची आगे की दुमरा सपोर्ट न मिलेगी थिएटर दुमरा ड्रामी न कीगी गा ना जो सुमरा पकार दे नो जाहिर खबर आगा बिजनेस निश्त दे आगे की इनकम निश्त दे दी वजह थिएटर ड्रामी कीगी ना सही दा नो तासु खुदाई ची प्रमोशन पकार दे प्रमोशन से पकार ची उस्तासु थिएटर तासु टेलीविजन नजा जमा थिएटर खवाख दे वो आगे ना बावजूद तासु चले गए जो मायूस मुदकार को जो शपक लगे मखपल कार के बिजी हम कहना नजर से हमें चले गए दी द पर मख्तक द पारा या दी द पारा सकावन पकार दी दीबाने पकार वे चिकार वो शी कहना हाँ दी द पारा मुंह खुलम्बे जमुन दिल तक पाकिस्तान के डेर खलक चिकम देन और थिएटर पे जनीम ना लगा मखपल जानी चे थिएटर स्टार्ट करो मखपलम ना पे जान लो जो वट इज थिएटर माँ ऑडिशन वर्क लो यार एक्टिंग शौक में हो माए जरा शोब कम जिचिकला ऑडिशंस द रिहर्सल्स तो शो ब्याद आगे नफस माता मैं खदा पर स्टेज लाइफ ही विदाउट माइक भाई माइक बनी कैमरे बनी पर स्टेज ब लाइफ ऑडियंस बत फेस के नो जमु खल को किदा का अवेयरनेस नहीं लुम्बे वमुंग दागी किदा दो थिएटर अवेयरनेस रावलू जमु थिएटर के थिएटर अवेयरनेस पखल को किरावलू जो भाई द थिएटर यो फील्ड यो द आर्ट यो खो फॉरम दे दर तो वही जता सवाल ने थिएटर ड्रामा चिकर उस रोल हम लोग बोले जमा रोल खो देर खो सियाचिन ड्रामा वा थिएटर एज अ मेन मेन लीड के उमा मेन के उमा पख्तून वगैरह कड़ो करेक्टर नो आगा दर मकसूद से ड्रामे डी डिजियात थी डेरे सही था नो दर तो वही सियाचिन से खास दागी से टॉपिक सो पकम टॉपिक पाने उसे की सवागे के लग लग लंड अगों ने हाँ लंड खबर आता है ची अगर वो द सियाचिन ची कम दमंगा सोल्जर जल तो प्रातेरी पर सियाचिन के दागी अगा रोटीन लाइफ मुंग शो करो ची यार आगी संगल तक के वक्त तेरे या दागी फैमिलीज पकिम मुंग शो करो ची यार दा फैमिलीज दी दी दा चलो शुदी लगा उस जबरदस्त दा हुआ माँ जमुंग पूरा दागी अगर सिनेरियो पेश करे वापस स्टेज वाने सही दा मुंग सरियो कॉलर दीजिए डॉक्टर शाहजहान हेलो जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी रोकशब सिंह तासु खै जी सिंह जी तासु खै दा बिलाल अहमद जदीदा अक्सर द जख्मी गुरु जुड़ुनो इलाज कई कहना अक्सर के दा जुड़ुनो जख्मी छी कहना नो अक्सर के दे कन बल्कि नन सब 100% खलक जी दी कहना आगा दव की दी कहना नो माशाल्लाह दे छ संदरा हुई या नूर सदा से खबर अतरे की नु मुंगे पे देर खुशहाली गु और मुंगे को चूंकि खुराक उम दगा सुलो वे रूख चिदे कना दा दागे खुराक चिदे कना आगा मुसीकी दा कना नो मतलब दारे कि मुंगे ठोनो दा घट घट शायरान के तिली दी और घट घट दगमो के तिली दी दा लका जमुंगे द पारा यो सर माया दा और दा द पाकिस्तान और द पुख्तानो टोलो द पारा खुदाई पाक यो द सरमाया साथ ले दा जी थैंक यू वेरी मच जी बिलाल अहमद से चिदे मा ख्याल दे इंटरनेशनल लेवल बांधी चिदे कने दे द गदे एक्सपोज थैंक यू जी थैंक यू थैंक यू जी रे ज्यादा मन डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच जी सॉरी मा ख्याल चिदे ने गलती की गी द दिन दे जी तनवीर यूसुफ जैदी थिएटर एंड ड्रामा एक्टर दी खजी उस वापस राजम दी खबर था څنګه تاسو ویل چې دا سیاشین باندې وو ټوټل څو ډرامې تاسو کړی دي ما ټوټل سټیج پرفورمنس چې دي نه 280 نه برابر دي ها 280 نه برابر دي سټیج پرفورمنس واو ون آی تھنک ون 200 سمثنګ هم صرف سیاشین کړو
چې هغه مونږ دلته اسلام آباد کې زمونږ ون ویک وو هغه مونږ ون منت کړو پرفارمنسز په دې کې بیا کراچۍ کې زمونږ چې ونو هغه ټو منت وو مونږ تھری منت ته بوتلو प्रोडक्शन कम इस्लामाबाद के थिएटर अगी सरकार कड़े दे बनानिस्तान और सियाचिन बनानिस्तान चे कम दन आगा मुंग पिशावर किम परफॉर्मेंस कड़ो अगी सर में कार कड़े दे लगा नोर मादा से ऑडिशन स्तम नेम तेली आगा में कड़ो ब्याद आगे नपस पता उस तमा हुए द टूल ना खबर दमुंग पर सियाचिन प्ले के मुंग पर डे फाइव परफॉर्मेंसेस वन डे की कड़ी थी कराची के और मंग सर एक्टर जुमदासी हो कराची की भी आजाद खलक हुआ कहीं थिएटर का ना कराची के बेसिक चिकम थिएटर दे कुले और चिकम दगा शौकी के नागा कराची रा जमुंग चिकम कराची ऑडियंस वो कम दगा मंग तर रिस्पांस वो द कराची अगर देर खेस्तो अल तक के आर्टिस्ट खलक पर कराची के जमुंग देर दी कदे ख्वा नस्बत द कराची द इस्लामाबाद उगोरे या लाहौर गोरे और बल खबर रहा तासु थिएटर नमुंग खलकु के बमुंग दा अवेयरनेस उम और कुछ दा थिएटर आगा थिएटर नरे ज्यादातर खलक लाहौर त दगावर की चार तम जलर शम तो चातु है मेरा तो थिएटर न पी जनी जोर तम स्टेज वाने कार को नागी जहन के ऑटोमेटिक डांस इज राशि नो जमु को दा से थिएटर उच मुंग यो तातु जी यो थिएटर ड्रामे दे पार साहब फर्स्ट टाइम से आशिन खबर तासु के या आसिम जी तासु दो یو سٹیج ڈرامے دے پارا سو سورہ زیر ارسل کوئی آگئی دے پارا اخو مونگ جی آئی تنک سکس منت مونگ آگئی ریرسل ہم وہ پاگئی کے ون ایر تقریبا مونگ سیاچن ہاؤس ریسٹ روم تیر کرو سیاچن کے مونگ ٹو ویکس تیر کرو بیسک آگا دغت تلیو سیکٹر تلیو سیاچن او دل تا پیسنا آباد کی او کور کے شپگ میاشتے بند پراتو सिर्फ प्रियर सले बम कोले सिर्फ अला कानो नो रास रही सुख बनो और एक्सरसाइज ड्रामास के मुम कार कर रहे ना शॉर्ट फिल्म्स शॉर्ट फिल्म्स शॉर्ट फिल्म्स अगर मरगरो सारा चरता वो इरा शायर मुम सर लग दगाओ का नोर दासे देर कम राजम लगा दा तू ची उस शपक काले ची की तासो आठ गुरा आठ दासे दे लगे खासकर एक्टिंग चे कम देगा ना یا ٹیلیویژن باندې سړی راشي نو هغه نه ځان نشي کټ کولې تاسو څنګه ځان کټ آف کولې لکه شپک کالم دین بغیر څنګه تیر کا اغا د چې درته هم د شپک کال ډیر سخت میم تیر کړی دی ډیر دغه میم کړی دی خو دا چې ځینې لکه اوس مونږه ناز اقبال بیبي دا اغه ډیر زیاته خاصه سندر غاړي ده اغه واده د یو داسې کسر کو دا اغه میوزیشن دی یو میوزیک انسټرومنت غږی اغه وی چې ماته ډیر زیات غړ غټ آفر زو ما دا سړی سره واده نه کو چې هغه ما باندې فن بنګي دا سړی ډیر اکټرز دي چې اغه ته ډیر آفر دی واده خو اغه او د اغه کس سره کو غړي فیمیل خبره کوم چې اغه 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 آرت نه مونږ نه کی دا اغه وځدار چې ما خیال لري چې ډیر خلک دی فیل ترا شنو بیا اغه نه ځان جوړ عادت شي از ان اکټر از ان سنگر کنه دا خبره مو د دې ما مقصد د ساده ژوند د سختو نه نو ما مقصد ساده د قدر ته د فیډ نه لري والی ما د سخت مطلب دا و کنه جی لکه چې ما د لاهور نه پلی ختم کړل او زکلی ته لړم نو 3 ویکس زه خپل کلی کې به پټو ته لړم کنه ما خام چې د ما 8 بجې به شو 8 بجې به د مونږ شو سٹارټ کړي دا اغه ټیون به د مونږ چلے ته ولې 200 اباوس پرفارمنس زوشي او په یو گو کې روانه ته زب پٹی تلڑ ما او پٹی کی چغے والے اگر خپل زون نہ خوا اٹھ کے دل ڈیر مشکل ولیا کو سا پورا یو کال تا پریکٹس غدی چلی گی نو اگ شی ما تا ڈیر ڈیفیکلٹ او کو ڈیر ما زہم را کڑے وا جے دا گا زون نہ لا اؤٹ نے ما دانے چ اؤٹ یا دی کتاب سے تھیٹر او خپل کار بالکل بالکل اوسم زمون دا علی فاروقی بھائی چ گم دے ددی او پلیئر ا روان دا میڈ ان ڈیمانڈ کٹن ریزرز پروڈکشن والا نہ اغیر تا دادا غم کو چیر تراش مون سرا پلیو کا او ما خپل سٹیڈیم سٹارٹ کرے نای تما سٹڈی دا نای وی خیر دے سٹیڈیم کا مون سرا نو دا سچ دا خپل بزنس شروع کر نغی کی کلا کلا ڈرامی لینا شیٹلی تاسو کناڈی کدا وی چراشم بیا بران کار پاتشی نہ اگا سم مسئلہ نشتا الحمدللہ بزنس یواز زمانو نور انکل می اغی سرا لگیاو خدما خپل شوق دودی ایکٹنگ او ذمہ داری
نو څه کوي تاسو زما مکس دغه کرو لکه مټر غنم غنه هر فصل دغه کو اوس غنو ولا غانه وم لګي بالکل بالکل غنیم کری لیدي دغه بالکل خپل غانه مرته دغه ډیر ښه ډیر ښه ثانک یو ویری مچ تاسو ته تاسو لري ډیر زیاته مننه ثانک یو همدې سره کوټه شان نه بریک ولو واپس آسان کی جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختون خالدون کے ضلع بیاس تری مشی پخیر پختون خواہ تھا نن دیون بل آرٹ سر تھری خلق چی کمرہ روان نے زکا چکا آرٹ کی مونگ سر اچھی دے عبدالی صاحب ہوں اس مونگ سر اچھی آگے نپس پیا تنویر اور آگے چی تھیٹر ماشاء اللہ 200 ڈراماز آگے کری اس ماں سر سندر گاڑی ناستے جی جناب آگا ماں سر ناستے بلال خان تو آگے سر گٹارے سے جان سر دوارا سری مشی جی خوش آمدید थैंक यू सो मच। अच्छा पश्तो बोलने तो नहीं सकते मुझे पता है, पश्तो समझ में आती है कुछ? हाँ जी। अगर कोई आपके खिलाफ बात करे तो आपको समझ में आता है? वो आ जाती है समझ। तो मुझे बताएं कि बिलाल आपका ताल्लुक कहाँ से है और कब से म्यूज़िक के साथ आप हो या म्यूज़िक सीख रहे हो या म्यूज़िक कर रहे हो? मैं बेसिकली जोहराबाद से हूँ, जोहराबाद खुशाब। ओके। और म्यूज़िक मुझे 6-7 साल हो गए हैं और आई एम राइटर, सिंगर राइटर एंड कंपोजर। अच्छा। एंड मेरे ऑफिशियल 8 to 9 सॉन्ग्स हैं एंड आई हैव अ बैंड स्पार्क द बैंड, बेसिकली राइट नाउ वी आर हियर स्पार्क द बैंड। अच्छा, तो मुझे बताएं कि आपने कहा ना कि मेरे ऑफिशियल सॉन्ग हैं, तो वो सॉन्ग्स ज़्यादातर उर्दू में आपने गाए होंगे कि नहीं, पश्तो में भी कोई गाना गाया है? ज़्यादा जो हैं वो पंजाबी हैं। पंजाबी एग्जाम में पंजाबी। अच्छा। और 3 सॉन्ग जो हैं वो मेरे उर्दू हैं। ठीक है। और पश्तो बेसिकली मेरे फ्रेंड्स हैं उनको पश्तो पसंद थे तो मैंने 2-3 पश्तो फिर सीखे। ओह अच्छा। हाँ, और फिर वही मेरा एक सॉन्ग जो मैंने उसको कवर किया तो लोगों ने बहुत लाइक किया, एक पश्तो सॉन्ग है। हाँ, बिल्कुल। जो हम यहाँ पे गाएंगे। तो बैंड की आपने बात की जी, लोग पसंद करते हैं, जाते हैं आप लोग परफॉर्मेंस के लिए? जी हाँ बिल्कुल, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स आजकल जो इवेंट्स चल रहे हैं, मे बी यू नो अबाउट डिफरेंट इवेंट्स हो रहे हैं इस्लामाबाद में, लाहौर में, कराची में, तो ये जो फेस्टिवल्स जो होते हैं इनमें हम परफॉर्मेंसेस के लिए जा रहे हैं। और तो कौन लीड कर रहे हैं ग्रुप को, कौन है, कितने लोग हैं? हमारे 5 मेंबर्स हैं एंड आई एम लीडिंग इट। अच्छा ठीक है। एंड अलोंग विद दैट आई एम लेक्चरर एट अ यूनिवर्सिटी। तो मेरी खांसी तो उसी बर्दाश्त करनी पड़ेगी। नहीं नहीं नहीं। और मुझे बताएं कि म्यूज़िक में आप आए 6-7 साल तो हो गया, लेकिन उससे पहले ऑफ कोर्स बंदे को शौक तो होता है पहले शुरू से, तो कब से शौक था, किसको सुनते थे, कैसे, किससे सीखा आपने बाकायदा? मैं कॉलेज में था तो कॉलेज से मैंने इसको स्टार्ट किया, मतलब क्लासेस में जिस तरह कोई फ्री पीरियड होता है तो स्टूडेंट्स वगैरह परफॉर्म करते हैं या टीचर्स परफॉर्म करवाते हैं, तो तब मैंने इसको गाया तो टीचर्स ने लाइक किया, इस तरह फिर अपने डिस्ट्रिक्ट खुशाब के अंदर फिर डिवीज़न सरगोधा इस तरह लाइक मैंने फेम हासिल करते करते फिर पंजाब, नाउ आई एम अल्हम्दुलिल्लाह वर्किंग ऑन पाकिस्तान लेवल और एक ओएसटी कर रहा हूँ मैं एक ड्रामा का। अच्छा गुड। हाँ जी, तो अब क्या सुनेंगे शुरू में आपसे? अभी हम आपको पश्तो सॉन्ग सुनाएंगे। ओए अच्छा, शुरू में ही पश्तो? पश्तो से। ठीक है जी। जॉन साहब आपको पश्तो समझ में आती है कि नहीं? नहीं मुझे नहीं आती। समझ में नहीं आती आपको? जी। अब बिलाल ने कह दिया कि मुझे समझ में आती है, फिर मैं इसके खिलाफ अभी कोई बात करूंगी, देखती हूँ उसको समझ आती है। यो कैसा को निसंदर होऊंगा बिलाल और जी। ओके स्टार्ट सी चार और सी से। तोरर बल में ब्रान की मरमा अल्लाह ब्या खबर जान आन की मरमा तोरर बल में ब्रान की मरमा अल्लाह ब्या खबर जान आन की मरमा मा जाना ले दले दे खत में और लिख ले दे जाना ले दले दे खत में वर लिख ले रे खत में वर बयान कई मरमा अल्लाह ब्या खबर जाना कई मरमा
इसराइल ने जिते राजे बस मख में खोले राजे इसराइल ने जिते राजे बस मख में खोले राज शुरू राता कुरान के इमरमा अल्लाह प्या खबर जाना बोना दे लोए लोए मंजरों ना दे खड़खड़ सैला बोना दे सम्मारा तलार कई इमरामा अल्लाह ब्याह खबर जाना कई इमरामा माँ जाना ले गले दे खत में और ले गले दे माँ जाना ले गले दे खत में और ले गले दे खत में भर बयान कई देखा बहुत अच्छे समझ में आया कि क्या कह रहे हैं जी समझ में आ रहा है ना कि ये क्या बोल रहे हैं मेरी जानान को खबर करो कि मैं मर रहा हूँ इज़राइल ने दे राजी इज़राइल मेरे नज़दीक आ रहा है बस पिन मख में खुले राजी मेरे चेहरे पे पसीना आ रहा है शुरू रहा कुरान कुरान शुरू करो मैं मर रहा हूँ वेरी गुड लोई लोई मंजरों ना देखा अच्छा बताएं कि अभी ज्यादातर सिंगर खुद गिटार बजाते हैं तो आपको गिटार बजाना नहीं आता मुझे आता है लेकिन मैं जब प्ले करता हूँ तो मैं उसके साथ कोऑर्डिनेट समटाइम नहीं कर लिरिक्स पे और कंपोजिशन पे मेरा फोकस होता है जरा हमें जरा बजा के दिखाएं आया ही थोड़ी आप कह लेंगे कि मुझे बजाना आता है हम मान लेंगे क्या अच्छा नहीं किसे हाँ जी तेरा मेरा रिश्ता पुराना तेरा वैसी सुबह सुबह आपको तकलीफ दे रहे हैं कि मैं सुबह उठ रहा हूं तो आप क्यों ना उठें ठीक है तो ये आपको जॉन सिर्फ ये आपको जानबूझ के लेके आया नहीं नहीं ये गिटार अभी तो क्या कोऑर्डिनेशन तो आपकी थी आप तो गा भी रहे थे बजा भी रहे थे गिटार लेकिन बस फोकस जो होता है ना साल गिटारिस्ट और फिर और मजा आता है ठीक है हमारे पास एक कॉलर है जी मुसरत हेलो हेलो दीदी नुम दे जी बिलाल हाँ जी और अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम बहुत फखर की बात है ये गाना तो इतना हम सुन रहे हैं इतना सुन रहे हैं और बड़ा क्योंकि पश्तो में बोलना और फिर मतलब भी आपको समझ आती है बड़े फखर की बात है हमारे लिए और बहुत हाँ बिल्कुल हम बहुत खुश होते हैं जिन को हमारे नहीं गाते हैं उसमें और अच्छा गाते हैं वो हाँ जी और दादा दूरा टूर जमुदी का ना लगो ने बीमार बोले ना कि बिलाल को समझ में तो आए ना क्या उसके खिलाफ बात कर रही है थोड़ा सा भी जिस्मानी तौर पर भी बीमार हो दिल के दौर में ये गाना सुन रहे होते मैं कहती हूँ पता है इसराइल आएगा तो क्या पता चलेगा पता लग जाएगा आजकल मैं बीमार हूँ ये गाना नहीं गा सकोगे मुझे बुखार है तो मैं कहती तो मैंने पता नहीं किसको मैंने कहा मुझे लग रहा है मैं मर रही हूँ ऐसे ही होता है आपको जब बीमार होते हैं तो किसी लग रहा होता है नज़ा की वक्त ले जाते हैं आप हमें हम कहते हैं शायद वाकई इज़राइल खड़ा हुआ थैंक यू मुसरत बीबी थैंक यू फॉर कॉल जी डी रजिया तमन्ना थैंक यू सो ऐसा तो होता होगा कि जैसे आप जैसे आए मैंने आपके साथ पश्तो में बात करना शुरू कर दी फिर आपने कहा मुझे पश्तो नहीं आती तो ऐसे फैंस भी ये गाना जो है इतना अच्छा आपने गाया और मैंने वीडियो क्लिप भी देखी है तो लोगों का ये भी तो होगा ना कि आपके साथ पश्तो में बात कर लो और आप नहीं मैं तो पश्तो बोलता नहीं हूँ हाँ इस तरह होता है मैक्सिमम मैं कहीं गैदरिंग में जाता हूँ हाँ। तो लोग मुझे जब मैं ये सॉन्ग या कोई भी पश्तो आपको तलफ्फुज जो है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप बहुत अच्छा आपने वो अदा किया मैंने बहुत सारे सिंगर ऐसे हैं कि जो पश्तो का गाना गाते हैं
तलफ़ुज़ उनकी ठीक नहीं होती, क्लियर नहीं होती उतनी, तो पता लग रहा होता है कि ये इसकी ज़ुबान नहीं है। लेकिन आपने तो कितना प्रैक्टिस किया आपने इसके ऊपर? इसको मैंने इतना ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं किया, ज़्यादा मैंने तलफ़ुज़ पे फोकस किया। कंपोजिशन तो समझ आ जाती होती है, कोई भी कंपोज़र होता है उसे समझ आ जाती है कि इसके ना अप्स एंड डाउन जो हैं वो यहाँ से इस तरह है, यहाँ से मैंने इसको उठाना है। लेकिन जो तलफ़ुज़ है वो मेरे फ्रेंड्स जब वो मुझे वर्ड कोई भी होता था वो बताते थे ऐसा नहीं है, खौली है, खौली ही राजी, इस तरह इसको बोलना है, मतलब साथ साथ गाइड करते थे, तो फिर वर्ड्स मेरे इस तरह पक्के हो गए। अच्छा, ये बताएं कि आपने कहा ना कि आप लिखते भी हैं खुद अपने गाने, कंपोज भी करते हैं जी, ठीक है, तो अपना कुछ सुना दें हमें अपना। हाँ अपना अपना और न्यू वन करें, सी शार्प माइनर पे, उसका एक क्लिप सुनाएंगे छोटा सा, ठीक है ठीक है। जब तू करीब था मेरा तबीब था, हुआ मालूम ना मेरा नसीब था, हुआ ना दिल की जुबां है मुझ में मौजूद तेरा ही वजूद, तुझसे हम निकल नहीं पाए, साए साए बेसिकली न्यू कंपोजिशन है, इसको हमने प्रॉपर अभी कंपोज कर लिया है, लेकिन सोन इसको हम रिलीज करने जा रहे हैं, तो इसलिए इसका मैंने बस एक पार्ट सुनाया आपको। बिलानी ये बताएं कि म्यूज़िक सीखना कितना ज़रूरी है? म्यूज़िक सीखना, उसका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। कुछ लोग आते हैं ना अभी तो, चूँकि सोशल मीडिया है तो कोई भी आके गा लेता है, उसे गाना हिट हो गया, लेकिन जब आप उनसे कहते हैं कि आप ज़रा गा के सुनाएं, या आपको उसको नॉलेज भी इतनी नहीं होती, वो गा भी नहीं सकते हैं, पर वो सिंगर होते हैं, तो एज अ सिंगर क्या कहते हैं आपके, सीखना कितना ज़रूरी है बाकायदा सीखना, और उस्ताद कितना मानते हैं लोग अभी उस्ताद से सीखना? कुछ लोग तो कहते हैं ज़रूरत ही नहीं है, हम तो सीखे सिखाए हैं। कोई भी फील्ड है ना, कोई भी चीज़ है, उसके लिए उस्ताद का होना लाजमी है। अच्छा, क्योंकि वो आपको बेसिकली बेसिक्स बताते हैं कि आपने मतलब लाइक होता है ना सा रे गा मा पा, अभी म्यूज़िक की बेस है, मतलब आपको वोकल रेंज पता चलती है कि आप कहाँ तक गा सकते हैं। ओके, मतलब कहाँ तक आपका वोकल रेंज है, आपका पिच लेवल क्या है। एक्चुअली लड़कियों का पिच लेवल और होता है और लड़कों का पिच लेवल और होता है, हर सिंगर का, हर मतलब पिच लेवल हर कोई भी है, किसी की आवाज़ बहुत शार्प होती है, तो बेसिकली वो बताते हैं कि आपने बेसिक्स जो होती है, बेस होती है इसकी हारमोनियम पे किसी पे भी, तो वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, हमें बेस का पता चलता है तब हम आगे कंटिन्यू कर सकते हैं, और आगे हम फील्ड में जब परफॉर्म करते हैं तो किसी कंपोज़र या किसी डायरेक्टर को भी पता होता है कि इसका वोकल रेंज ये है, और अगर ये कंपोजिशन हम इस डायरेक्टर को देंगे तो वो इस सिंगर को देंगे तो वो बहुत अच्छा गा सकेगा। समटाइम आपने नोट किया होगा इंडिया से कुछ जो पाकिस्तान से सिंगर्स लेते हैं वो कंपोज जब करते हैं तो इधर देखते हैं, जिस तरह मुस्तफ़ा ज़ायदा, इनका पिच लेवल मतलब बहुत खूबसूरत पिच लेवल, तो वो एक हिसाब से उनको गाना देते हैं क्योंकि उनको पता होता है कि ये जो सिंगर है इस पिच पे गा सकता है, इस पिच पे ये गा सकता है। ओके, ये बताएं कि आप किसको सुनते हैं ज़्यादातर, अगर आपके पास टाइम होता है या गाड़ी में जा रहे हैं तो किसको सुनते हैं? वैसे बहुत सारे सिंगर हैं, लेकिन आप ज़्यादा मोस्ट जिसकी कह रहे हैं कि आपका मेरा फेवरेट, हाँ ये कह लें फेवरेट, फेवरेट तो मेरा इंडियन एक सिंगर हैं अरिजीत सिंह। उसे क्यों सुनते हैं? बिकॉज क्या है उसकी, वो बहुत वर्सटाइल किस्म के सिंगर हैं, वो क्लासिकल रॉक पॉप हर तरह के वो जो है ना सॉन्ग्स गा लेते हैं, और उनकी आवाज़ में एक अजीब सी, एक जिसे कहते हैं ना कशिश सी है, मतलब दिल में उतरने वाली आवाज़ है। अभी अरिजीत सिंह के आपसे कुछ सुनेंगे sure. लेकिन मैं अपने शेफ़ की तरफ जाना चाहती हूँ sure. आप हमें इतना अच्छा म्यूज़िक गाने सुनाते हैं, लेकिन मैं कहती हूँ कि मैं अपने शेफ़ से पूछ लूँ कि वो जो बना रहे हैं, और मैंने कहा था कि अच्छा बनाना जो बनाना है sure. जी सखी मुझे बताएं आप कि एक तो मुझे ऑलरेडी खांसी है, मुझे बुखार है, ऊपर से ये यहाँ पे मिर्ची मिर्ची जला रहे ताकि मुझे और खांसी आए, ये क्यों कर रहे हैं आप? ये मेरे साथ खिलाफ हो गया, पता नहीं क्या आप मेरे खिलाफ साजिश कर रहे हैं। फसल के
وردا اصل کې دا هورس بوګ وینس دا بغه تاسو پر شمکه کوم ولګي بخیږي دا دا لایټ بوند دا تاسو سوس کې چولې کنا نه سوس نه دا تاسو مخکې نه ستار خپل مورنن شو ستار کې ویلې سوس دا جدا بده کې کار کې دا سوس دا دا مو وینس دا ته ریږي سپر ډن هاف ډن کې نه ها هاف ډن کوي دا هاف ډن پیشي دا کوم لا مو سوس تیار کړل لوګو نه دا دام دا هاف ډن نه کنا اسن هاف ډن دوز دا مو وینس دا لګیا دا ور ستاسو مخه مو دی خپل اوډیو سب کتل نه خول شم دا څنګه تیار شي دا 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 شکل دی اوکے دا اوس وایا دا سازش تا چا سره کړی دی چا ترو باندې چا زما ته په خېو چې دا مرچ کې ولې سوزې کی چې نه مخه سازش نه کړل دا وسا اصل کې ارجیت سنگ ستا خوخت دی زما هو وسا زما هو ډېر زاخ خوخت دی ما زات ودونه سفلی فتلی خان اورم دا هغه نه مخه سو کوم مستری ها صحیح دی اوکے هغه به ته دا غانه سبا موږ ته پروګرام کې بیا نو سره څنګه وې ٹھیک دی ستا په خبرو باندې ډېر په مشکله پوي ګستا په غانه وځي کی موږ پوي ګي ته پاره یو ټایم پکار دی وای اچھا جی کیا سنا رہے ہیں آپ अरिजीत सिंह सुनना चाह रहे हैं हां प्लीज आपके फेवरेट हैं भाई आप सुनते हैं इतनी तारीफ किया हम भी सुनते हैं लेकिन आप सुनाएं okay. कौन सा क्या सुना है इस पे पोस्ट में ये करें हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते तेरे बिना क्या वजूद मेरा तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी पाके अधूरा न रहा क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो ओ चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम बहुत अच्छे और मुझे यकीन है कि मेरे ऑडियो इंजीनियर ने मेरी आवाज़ बंद की होगी मैं जोश में आके गा तो लेती हूँ कि कभी कभी मेरी आवाज़ में मैं कहती हूँ माय गॉड ये मैंने क्यों गाया तो वैसे मुझे बचपन से मुझे फील होता जब भी मुझे जुकाम होता था ना तो मुझे लगता है मेरी आवाज़ बहुत सुरीली हो गई है कि मैं अब देखो मैं बेस आ गया उसमें ये हो ना तो मैं ज़्यादातर गाती थी उसमें बाथरूम सिंगर हूँ अच्छा मतलब आप कुछ गाना चाह रही हैं तो हमें सुना दें आज खरी खरी सुनाऊंगी वैसे कुछ नहीं सुनाना गाना समझ सुनाना। भी नहीं आएगी कुछ तो मैं सुनाऊंगी बिलाल के सामने आज मैं गाऊंगी ठीक है और ये फिर बताएंगे कि मेरा पिच कहाँ पे है कहाँ पे है दमाल वापस रास्ता निकलेगा جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدون کو زلی بیا ستڑی مشی پخیر پختونخوا تھا زمون ڈسکشن دا روانو چې ما زما ډیر فرینڈز دي چې هغه سندرغاړي دي اور میوزیک زما ډیر زیات خوښ دی خو زما ما ته ځینې زما دوستان وی چې ته سندره مو ایدا ساده وس کار نه ځکه مې آپ بیتالی بھی ایم بی سوری بھی ہے تو آپ بالکل نہ گائیں لیکن آج جو چونکہ میری طبیعت خراب ہے گلا خراب ہے वही वाली बात है कि जब मैं बीमार हूँ तो मुझे लगता है मेरी आवाज़ बहुत सुरीली हो गई है तो अब बिलाल बैठे हुए हैं बिलाल जज करेंगे बताएंगे मैंने गाना गाया भी था मैं जब अफगानिस्तान में शो कर रही थी तो हमारे बहुत अच्छे सिंगर हैं जावेद अमर खैर
तो मेरे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं, तो मैंने गाना गाया था, मैं उसको इम्प्रेस करने के लिए मैंने प्रोग्राम वो यूट्यूब पे पढ़ा होगा, वो भंडार विद नजीबा के उसमें गाया था मैंने, काबल तजमा काबल खजे दे बयान रज़म, ये नगमा बहुत अच्छी सिंगर है, उनका उनका पुराना गाना है, मैंने दोबारा गाया, तो उसने कहा कि नजीबा तुम्हारी आवाज़ मर्दों जैसी वो छोड़ दो तुम, शक्ल तुम्हारी लड़की जैसी है लेकिन गाना जो तुमने गाया मर्दों जैसे, और मेरी नकल भी उतार रहा था कि तुम इस तरह गाती हो। अब मैं आपके सामने, मैंने अपनी इज्जत अफजाई की है तो आप लोगों को ज़रूरत नहीं पहले बता दी, हाँ मैंने सच बता दिया भाई। तो आप गिटार अच्छा बजा है, मेरी आवाज़ अच्छी है, निकले मैं क्या मतलब गिटार के साथ कौन सा गाना गा सकते हैं इंडियन, ताकि आप मुझे पिच बताओ कि कितनी बीसूरी कितनी वो आता है तेरे धोखे ने सजना शाबशे मैं वो पंजाबी डरे नहीं पंजाबी उर्दू का कौन सा तेरे तेरा नाम बताऊं किसको नहीं नहीं कुछ आसान सा तेरे बिन नहीं कैसे भी आतिफ का कोई भी गा आतिफ का आदत गा ले या फिर वो आदत तेरे बिन का मुझे नहीं आता तेरे बिन आतिफ अच्छा ऑफ कोर्स मुझे पसंद है सिंगर लेकिन उसके गाने मुझे नहीं आते मुझे गजल आता है कौन सी वो हम सफर था मगर उससे हम नवाई न थी नहीं नहीं बहुत पुराना ये मशगला है किसी का न जाने आपको पता है ये गजल जी सुन रहा हूँ मैं नहीं आपको पता है इस गजल के बारे में नहीं पता आपने सुनी नहीं ये मशगला है किसी का न जाने क्या चाहे न फासिलों को मिटाए ना फैसला चाहे ये भी है आपने सुना ये गजल फिर दूसरा गजल वो गायना जो नूर जहाँ की गजल है तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या आए हाय इतना मुश्किल नहीं मतलब जो मिल जाए वो देखे उनकी एक पंजाबी का सॉन्ग है जी मैं हूं नहीं जदू होली जई लेने मेरा ना जदू होली जई लेने मेरा ना मैं था मर जा क्यों हंस रहे हैं ये हंस रहे हैं आप आपको पता है आप बिल्कुल ठीक आ रही हैं ये गिटार नहीं बजा रहा मैं शो कर ही नहीं रही ये नहीं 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 दोबारा करेंगे हम दोबारा करेंगे मैं इस बीमारी में मतलब सुर में गा आपने गिटार ही नहीं बजाया मेरे साथ नहीं ये इस साथ गिटार आप शौक में चले गए आप वाकई में सही गा रही थी क्या नहीं ये सुर मुझे मिल नहीं रहा ना ये शायद सुर है ही नहीं मेरा सुर इतना ऊपर है कि पीछे रह गए गिटार देख ले बस नुसरत साहब के बाद अब आप ही हैं उड़ाने मजाक मैं फिर भी ये गाना गाऊंगी ठीक है जादू होली जई लेने मेरा ना जादू होली जई लेने मेरा ना मैं था मर जानिया है मैं था मर जानिया ओके इसको ठीक कर लें डॉक्टर साहब ऑफ दैट मे बी हां तो बताओ कितनी बीसुरी कितनी बेताली और कितना मुझे रियाज करनी एक सिंगर ने मुझे कहा था आप 20 साल रियाज करेंगे नहीं आप गा तो सकती हैं अच्छा? अभी आप बहुत लो स्केल से गा रही थी लेकिन वो ठीक था मतलब आप और इसमें प्रैक्टिस अब मैंने अपनी आवाज से जितने लोगों को बोर किया कि ये अपना गिटार बजाना भूल गए उनको सुर ही नहीं मिल रहा आप अपनी खूबसूरत आवाज़ में कोई गाना सुनाए ताकि इनको सुर मिले उनकी जो देखने वाले हैं उनका भी मूड थोड़ा सा अच्छा हो आई एम सॉरी मैंने ये कोशिश की सॉरी ओके वो पंजाबी है देखिए मश पंजाबी गा दें डी शार्प माइनर पे आए डी शार्प माइनर वाली कदर कर रहे हैं ये अदा ये नजाकत ठीक है नहीं नहीं वही करते हैं ले लेते हैं जी शगुफ्ता बीबी इस्लामाबाद हां ले लें हेलो लाहौर सॉरी लाहौर हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी शगुफ्ता जी खुशामदीद संगई तासो ठीक ठाक ता सुखस्ता और लगभग लगालम हुई थैंक यू शगुफ्ता दीर ज्यादा मनना मजाक उड़ा रही हैं लाहौर से कॉलर को कॉल करके आवाज बहुत अच्छी और गाना गाएं और हंस रही हैं मुसलसल मुसलसल हंस रही कोई नहीं वैसे होता है ना शुरू शुरू क्या करें ये हकीकत है एक तरफ हकीकत है कि मेरी आवाज अच्छी नहीं है जी बिलाल
तेरे धोखे ने सजना मैनू मार मकाया ते मैं मरते गईया फिर सा क्यों आया तेरी यादा सहारे मैं जीते लवांगे ए जहर जुदाई दा पीते लवांगे एक गम तू सी देता सो गम आप पाले सब कीता सी अपना तेरे हवाले हुण रातां नू यादां दी छाने बैके मैं तस्बी करा तेरा नाम लैके थक गईया सारे मैं दुखड़े सके आवेंगा मुड़ के गया सी तू कह के तेरी गुंजर अखियां विच सावन लगाया ते मैं हंजुआ दे बारिश विच प्यार बहाया तेरे धोखे ने सजना तेरे धोखे ने सजना मैनू मार मुकाया ते मैं मरते गईया फिर सा क्यों आया क्योंकि कुकिंग कर रहे हैं जकी और मिर्चे जलाए जा रहे हैं और हाँ, बस आपकी हिम्मत है कि आप गाए जा रहे हैं आई एम सो सॉरी फर्स्ट ऑफ ऑल मैं उन्हें ये बोल रहा हूँ कि मुझे मिर्चों की वजह से काफी आई नो मेरे गले पे मिर्चे लग रही है मेरे खिलाफ भी साजिश की और आपके खिलाफ भी साजिश की प्रोग्राम के बाद हम इसकी खबर लेंगे बिल्कुल इसी तरह जनाब जकी आपने मिर्चे फुल जला लिया और भी जलानी है मैडम मैंने डिश मेरी रेडी होगी डिश तैयार हो हाँ और आपने साजिश किया अभी प्रोग्राम के बाद पूरी इंक्वायरी होगी शामिल सारा जहां है हाँ सारा जहां मुझे लगा हर जरे जरे की ये हाँ हाँ तो ये अब चिकन विंग्स आपने रेडी कर लिए एक बात पे आपकी माफी हो सकती है कि प्रोग्राम के बाद हम खाएंगे तो हमें पता लगेगा कि अगर मजे के हुए तो हम फिर रिएक्ट नहीं करेंगे आपके ऊपर केस नहीं करेंगे मैं बिलाल अदरवाइज तो आप गए बहुत अच्छा लगा आप प्रोग्राम में आए और आई एम सॉरी अगेन अब आपको भी खांसी लग रही है मेरे वायरस वहाँ नहीं गए ये सिर्फ मिर्चों की वजह से हाँ मिर्चों का है आप क्या सुना रहे हैं ठीक है और पिया अच्छा ओके किससे कैसे करोगे हाँ उससे एक स्केल डाउन हाफ नोट नीचे कर लेना बस रिजन को द बिलाल दी खैसा सॉन्ग से चिकन ने का प्रोग्राम बाय डब गो जी बिलाल ओरे पिया Yeah.